अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सब की दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो फाइनली जी बिलाल और अनफ़ा ने अपनी वो कहते हैं ना, एक परेशानी में, उदासी में और साथ में खुशी भी है, मिली जुली जो उनकी थी सिचुएशन, उसमें उन्होंने रुखसत किया समीना को हॉस्पिटल। और फाइनली वो वक्त आ चुका है कि वो एक बार फिर से पेरेंट्स बनने वाले हैं, बल्कि मेरे ख़्याल में वो पेरेंट्स बन भी चुके होंगे इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म से। और मेरी बहुत सारी दुआएं हैं समीना और बिलाल के साथ कि अल्लाह ताला उनको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी वाली औलाद से नवाजे और अनफ़ा को एक क्यूट सा प्यारा सा जो भाई है अल्लाह ताला अता फ़रमाए, आमीन सुम आमीन। और मुझे ऐसा लगता है बिलाल और समीना की खुशी को देख के कि उनके यहाँ बेबी बॉय आने वाला है। तो इसी पे करते हैं बात। वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। सबसे पहले तो आपकी, मेरी, हम सब की दुआओं की इस कपल को ज़रूरत है। इस वक्त कोई भी नेगेटिव बात मैं नहीं करूँगी। जो सिचुएशन उनकी चल रही है उसमें मैं बिल्कुल भी ये नहीं कहूँगी प्रेगनेंसी शो नहीं करनी थी, ये नहीं करना था, वो नहीं करना था। ये बातें हम लोग बाद में करेंगे। इस वक्त जिस कंडीशन से वो गुजर रहे हैं उन्हें सिर्फ हमारी दुआओं की ज़रूरत है। और इस वक्त वो प्रदेश में अकेले हैं, लेकिन फिर भी मैं इनके हौसले को दाद देती हूँ, स्पेशली समीना के हौसले को, जो अल्लाह ताला का हर हाल में शुक्र अदा करती है। मुझे वो उसकी ये आदत बहुत ज़्यादा पसंद है। बजाय कोई और लड़की होती यहाँ पर तो वो ज़रूर रोती, रो के दिखाती, सिंपैथी लेती, दो चार आंसू बहा के हमदर्दियाँ बटोरती, लेकिन वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बहुत मज़बूत है और उसने ये साबित किया है। एक तरफ इस बिलाल की बहन थी, जिसकी अभी हाल ही में सर्जरी हुई है, बुज़ुर्ग ख़ातून आशा ख़ातून, जिनकी एक सर्जरी हुई है जो कि एक नॉर्मल सी रूटीन है। आजकल हर दूसरी औरत की ये सर्जरी हो रही है क्योंकि कुछ ऐसे मसाइल औरतों में बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो उसने अपनी सर्जरी को मतलब कि 6 महीने तक इशू बनाया, हमदर्दियाँ बटोरी, रोई, वावेला मचाया, वीडियोज़ में पता नहीं क्या-क्या उसने नाम पुकारे, हाय मेरी इससे बात करवाओ, हाय मेरी उससे बात करवाओ, हाय मेरी ये हालत हो गई। मतलब उस बंदी ने इस तरह की हमें कंडीशन अपनी दिखाई जैसे अभी के अभी मौत का फ़रिश्ता हाज़िर हो रहा है। और उसके बाद मामूली सी छोटी-मोटी मसले मसाइल भी जब जब उसको हुए तो उसने खूब हल्ला मचाया। हालाँकि उसके पास पूरा टब्बर था, बहनें थी, भाई था, भाभी थी, माँ थी। लेकिन दूसरी तरफ अगर मैं समीना को देखती हूँ तो उसमें मुझे इनकी निस्बत बहुत ज़्यादा मुझे मैच्योर नज़र आती है, बहुत ज़्यादा सुलझी हुई, समझदार। और मतलब कि उसको पता है कि ये चीज़ें अच्छी नहीं लगती इस तरह। लोग भी बुरा समझते हैं, लोग भी मज़ाक उड़ाएँगे और लोगों को ये भी तासुर जाएगा कि शायद वो वीडियो वायरल करवाने के लिए इस तरह की बेवकूफ़ाना हरकतें कर रही है। तो ऐसा कुछ भी मैंने नहीं देखा। हालाँकि समीना की प्रेगनेंसी कोई इतनी नॉर्मल नहीं थी, अच्छी खासी मुश्किल प्रेगनेंसी थी और इस दौरान उसे कई बार वो कहते हैं ना मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा, लेकिन उन लोगों ने डट कर मुकाबला किया। तो यहाँ पर इस वक्त समीना को की जगह कोई और होता तो मैं कह रही हूँ ना कि वो ये ज़रूर कहता कि काश मेरी अम्मी मेरे साथ होती। और उसने कहा भी कि मैं ये चाहती थी कि इस बार मेरी अम्मी मेरे साथ हों, लेकिन मैं फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि चले अम्मी मेरे साथ नहीं है, लेकिन पहली बार पहले बच्चे की बार मैं बिल्कुल तन्हा थी, मेरे साथ कोई भी नहीं था। लेकिन इस बार मैं अल्लाह का करोड़ हाँ शुक्र अदा करती हूँ कि मेरा शौहर मेरे साथ है। तो उस बंदी ने यहाँ पर भी सब्र का मुज़ाहिरा किया। और प्रदेश में अकेला बच्चा पैदा करना मैं कहती हूँ कि एक बड़ा दिल जिगरा रखने वाली औरत ही कर सकती है। ये बिलाल की बहनों जैसी जो नाजुक सिर्फ नाजुक बनी हुई हैं तो सिर्फ नाजुक औरत, लेकिन ये कुछ ज़्यादा ही नाजुक बनी हुई हैं। अल्लाह ताला ने औरत में बहुत हिम्मत रखी है। इतनी बड़ी अल्लाह ताला ने जो एक ज़िम्मेदारी औरत पे डाली है बच्चा पैदा करने वाली, कोई एवें तो नहीं ना डाली। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को पता है कि अल्लाह ने ऐसी सलाहियतें रखी हैं औरतों में। औरत सब्र करने वाली है और इस तरह की सिचुएशन में वो कोशिश करती है कि मैं अपनी तकलीफ़ जो है जितना उसको छुपा सकूँ छुपाऊँ।
پہلے دور میں ایسے ہوتا تھا کہ عورتیں جو ہیں گھر میں جب ڈلیوری ہوتی تھی تو کوشش کرتی تھی کہ ہماری آوازیں کمرے سے باہر نہ جائیں، کسی نامحرم کے کانوں تک ہماری آواز نہ جائے، گھر میں کوئی مرد ہے تو وہ ہماری کرانے کی، ہماری تکلیف سے جو آواز نکلتی ہے وہ نہ سنیں، بہت پردہ رکھا جاتا تھا۔ خیر اب تو وہ دور نہیں رہا، اب تو ہر ایک چیز کو کیش کیا جاتا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ سمینہ کا صبر جو ہے وہ قابل دید ہے اور تعریف کے لائق ہے یہ بندی، کہ پہلا بچہ اس نے جرمنی میں کوئی بھی فیملی کا ممبر نہیں تھا اس کے ساتھ اس نے پیدا کیا، اور اب دوسرا بچہ بھی وہ 1 ڈیڑھ سال کے وقفے سے اس دنیا میں آ رہا ہے۔ اللہ خیر سے وقت لائے، اور مجھے یقین ہے کہ بچہ اس دنیا میں آ چکا ہوگا، امید ہے، یقین ہے، کیونکہ یہ ویڈیو جو ہے ظاہری بات ہے کچھ دن پہلے کی ہوگی، تو اللہ ان کو خوشیاں جو ہے وہ نصیب فرمائے، آمین۔ تو جی بڑی افسوس کی بات ہے کہ ابھی تک گھر والوں میں سے کسی کا کوئی رد عمل نہیں آیا، مطلب دعاؤں کی صورت میں، کہ ہماری بھابھی پریگننٹ ہے، آپ دعا کریں اللہ خیر سے وقت لائے، میرا بھائی پھر سے باپ بننے والا ہے، ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بھائی کو بیٹی دی ہے، بیٹے سے نوازے۔ بلکہ ان کی چھوٹی بہن جو ہے وہ اپنی بھابھی کے برتھ ڈے میں، آمنہ بی بی جو ہیں، وہ یہ ارشاد فرما رہی تھی کہ میں دنیا کی خوش نصیب عورت ہوں، مجھے اللہ نے بیٹی بیٹا دیا اور گھر بھی دیا، سب کچھ دیا، کیونکہ میں بڑی اچھی ہوں، میں بڑی نیت کی صاف ہوں۔ تو دوسری طرف میں کہتی ہوں جہاں ماؤں کی دعاؤں کی سخت اشد ضرورت ہوتی ہے اس سچویشن میں، وہاں پر یقیناً سمینہ کی امی تڑپ رہی ہوں گی، دعاؤں سے بھی نواز رہی ہوں گی، بیٹی کی جدائی برداشت کر رہی ہیں، پھر بیٹی کی تکلیف کا ایک ایک لمحہ وہ سوچ سوچ کے مطلب کہ محسوس بھی کر رہی ہوں گی، اور بہت زیادہ دکھی ہوں گی، پریشان ہوں گی، اور وہ ان کے پاس نہ ہوتے ہوئے بھی ان کے پاس ہوں گی دعاؤں کی صورت میں۔ لیکن دوسری طرف ایک سیلفش ماں ہے، میں کہنا نہیں چاہتی، پھر لوگ کہتے ہیں آپ اس طرح بات نہ کی کریں، آج دن تک جب سے ان لوگوں نے اپنی پریگننسی شو کی ہے، بلال صاحب نے، ان کی امی کے منہ سے میں نے ایک بار بھی یہ بات نہیں سنی کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو ان کی آنے والی اولاد کے حوالے سے کوئی دعا دی ہو، اپنی دعا سے نوازا ہو۔ تو وہیں پہ جب ان کی بیٹیوں کی بات آتی ہے تو بیٹیوں کے لیے ان کے منہ سے پھول جھڑتے ہیں، بیٹیوں کے لیے دعاؤں میں کوئی جو ہے نا وہ کسر نہیں اٹھا رکھتی، پوری کوشش کرتی ہیں، خاص طور پہ اپنی بیٹی آمنہ کے لیے۔ اور دوسری طرف ان کی جو چہیتی بیٹی آج کل ان کے گوڈے کے ساتھ لگ کے بیٹھی ہوئی ہے، جس نے ماں کے سر کے اوپر ہاتھ رکھ کے جھوٹی قسم کھا دی تھی، اس کی بھی وہ خیر خواہی کرتے ہوئے نظر آتی ہیں، اور اس کے غلط کاموں میں اس کو سپورٹ کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، کیونکہ ان کو صرف اپنے کھانے پینے موج مستی سے ان کا وہ کہتے ہیں نا کہ لگاؤ ہے، اور وہی اسی میں وہ خوش رہتی ہیں، جو ان کو یہ چیزیں کرواتا رہے وہ ان کے ساتھ ہیپی رہتی ہیں، ان کو دعاؤں سے بھی نوازتی ہیں، اور ان کے ساتھ ویڈیو بھی بناتی ہیں۔ لیکن اب بلال صاحب تو پردیس میں ہیں، وہ تو پیزا برگر کھلا نہیں سکتے، تو اس لیے بلال کو دعائیں کم ہی مل رہی ہیں۔ تو دوسری طرف جی جب سے بلال لوگوں نے پاکستان آنے کی بات کی ہے، اس سے پہلے ہی عائشہ محترمہ اپنے ڈوبتے ہوئے چینلز کو پھر سے اوپر لانے کے لیے بلال کی مالا جپنے لگی ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ڈیلیوری کے بعد وہ بیبی بوائے کے ساتھ انشاءاللہ بہت جلد پاکستان آئیں گے، تو وہ اسی طرح پھر بلال کو کی چاپلوسیوں میں لگی ہوئی ہے جی، گھر میں سجاوٹیں کر رہی ہے، لیکن اصل چیز کی جس چیز کی ضرورت ہے، جو اصل چیز ہے وہ ہے دعائیں۔ دعاؤں کی بہت کمی ہے جی، اس فیملی نے بالکل بھی بلال اور سمینہ کو دعاؤں سے نہیں نوازا، جو مجھے بہت دکھ ہوا۔ خیر انفا کافی ہے اپنی امی کو دعائیں دینے کے لیے، بلال کافی ہے اپنی بیوی کی کیئر اور اس کو دعائیں دینے کے لیے، تو اپنی دعاؤں میں انہوں نے اپنی کہتے ہیں نا انفا نے اپنی امی کو رخصت کر دیا ہاسپٹل، اور انشاءاللہ بیبی بوائے بالکل اس دنیا میں آ چکا ہوگا خیر و خیریت سے، اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیر و خوشیاں نصیب فرمائے۔ تو چلتے چلتے آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے کہ میری ایک فالوور ہے، ان کے بیٹے راحیل کا برتھ ڈے تھا، ہیپی برتھ ڈے راحیل ٹو یو، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت والی زندگی والی لمبی عمر عطا فرمائے، آپ اپنی والدین کے بخشش کا وسیلہ بنے، آپ دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ کو اپنے والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، آمین ثم آمین۔ تو راحیل کو آپ سب نے برتھ ڈے وش کرنی ہے جی، اور دعاؤں میں یاد رکھنا ہے بلال کو، سمینہ کو، اور اس طرح کے جتنے بھی اس دنیا میں نئے بچے آنے والے ہیں، ان سب کے پیرنٹس کو اور بچوں کو سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ دعاؤں میں جو ہے نا
कंजूसी नहीं करनी चाहिए। अपने लिए दुआ मांगने से पहले अपने मुसलमान बहन भाइयों के लिए दुआ ज़रूर मांगा करें। तो मुझे बहुत दुख हुआ जी। यहाँ पर एक शॉर्ट वीडियो या इंस्टा पे कोई स्टोरी शेयर होनी चाहिए थी बिलाल की अम्मी और बहनों की तरफ से, जिसकी मुझे कमी नज़र आई। बहुत मतलब अच्छा मुझे फ़ील नहीं हुआ कि जब बिलाल लोगों ने वीडियो शेयर की थी तो इनका भी काम था कि अपने भाई और भाभी को दुआओं से नवाजती हैं, अपनी भतीजी और नए आने वाले बच्चे को। लेकिन जी कंजूसी देखने में आ रही है। बहरहाल कोई बात नहीं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात उनके साथ है, अल्लाह उन्हें अपनी ज़ुबान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन, हम सब की दुआएं उनके साथ हैं। तो जी अपनी कीमती राय का इजहार कीजिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर कीजिएगा। और बाकी शिकवे शिकायतें, प्रेगनेंसी शो करनी चाहिए थी, नहीं करनी चाहिए थी, ये सारी बातें इंशाल्लाह बाद में होंगी। अभी फ़िलहाल इस कपल को सिर्फ़ और सिर्फ हमारी दुआओं की ही ज़रूरत है और हम इंशाल्लाह उनको अपनी दुआओं में याद रखेंगे। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।